बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मेरी तरफ से और फखरुर रहमान साहब की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। हमारे आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब इस वक्त अमेरिका के ईवानों में उनके खिलाफ बिल सबमिट हो चुके हैं। इन हालात में क्योंकि उनको दबाया जा रहा है और दबा के उनसे ये एग्रीमेंट भी करवाए जा रहे हैं, इस वक्त कमजोर तरीन आदमी जो है वो जनरल साहब हैं। कमजोर तरीन, क्योंकि ये कहा जाता है ना ताकतवर नहीं, वो ताकतवर तरीन है, वो कमजोर तरीन है। और ना चाइना, कभी वो चाइना की तरफ दौड़ते हैं, कभी अमेरिका की तरफ दौड़ते हैं, कभी यूरोप की तरफ दौड़ते हैं। तो कहीं हर कोई प्रेशर डाल रहा है कि जनाब आए, और उनको पता है कि इनकी वीकनेस क्या है। इस सारी सूरत हाल में पाकिस्तान है, एक इस्लामी जमहूरिया मुल्क है, एक जौहरी ताकत है, 25 करोड़ का मुल्क है। तो आप क्या समझते हैं कि उनको नहीं चाहिए कि ये आज खुद पीछे हट जाएं और एक इंडिपेंडेंट आर्मी चीफ 28 नवंबर को आए, 29 नवंबर को, और एक नई शुरुआत करें, क्योंकि उनका मॉडल तो फ्लॉप हो चुका है। नहीं, बिल्कुल सही है। देखिए, मैं आपको बताऊं ना कि किसी भी मुल्क में जो फौज होती है वो उसकी बुनियादी जिम्मेदारी तो दुश्मन से अपनी आवाम को महफूज रखना होता है, अपने जो एसेट्स हैं उनको महफूज रखना होता है, अपनी सरहदों की हिफाजत करनी होती है, और ये डिसिप्लिन का हिस्सा होता है। आप देखें कि नेपाल में जो कुछ हुआ, वहाँ के आर्मी चीफ जो थे उस वक्त तक इंटरवीन नहीं हुआ जब तक कि वो पूरा निज़ाम कोलैप्स नहीं कर गया। और अभी भी उन्होंने आर्थिक तौर पर सारी सिचुएशन को कंट्रोल में लिया, अगेंस्ट नहीं लिया अपनी आवाम के, क्योंकि वो 36-40 घंटों के अंदर सब कुछ मलियामेट हो गया। तो उन्होंने आकर जो है ना सबको मैसेज दिया कि ओके अब आप ठंडे हो जाएं, वो करते हैं। इसी तरह से बांग्लादेश में था। तो मेरा कहने का मकसद ये है आपका कि ये अगर कोई बंदा जो है उसके अगर वो कहता है कि जी ये सब मेरी कौम है, तो अगर एक बाप जो है वो अपने बच्चों को मारना शुरू कर दे तो क्या वो अबौफ दिला हो गया? अब आपके एक जमहूरी एहतजाज करना, अपने हकूक के लिए करना, और उसके ऊपर आप गोलियां चला दें, बरसा दें, जैसा कि 26 नवंबर को हुआ। 26 नवंबर को, यस। ठीक है। तो मुझे बताएं, जब एक बाप जो है वो अपनी सगी औलाद को या अपने बच्चों को कत्ल करने में उसको कानून का सामना करना है, तो फिर ये इस तरह का अमल कैसे अबॉव द लॉ हो सकता है? और इमरान खान और नो इमरान खान, जो आपने नंबर 1 8 फरवरी के मैंडेट पे डाका डाला, उससे बड़ा जुर्म तो कोई हो ही नहीं सकता। यानी पुरअमन तब्दीली जो है वो वोट के जरिए से, इंतखाबात के जरिए से, आपने ये जो आइन का जो बनाया हुआ है, ये उसमें आपने लिखा है कि कैसे हुकूमत की तब्दीली होगी, कैसे नई दूसरी हुकूमत आएगी, किस तरह सारा कुछ है। आपने यकसर उसको मुअत्तल कर दिया। और ये चोर डाकू जो रोजाना असेंबली में बैठ के उसका इजलास करते हैं, ये डूब मरे कहीं सैलाब में जाकर या इस पानी में, कि ये किस आइन और कानून की बात करते हैं जिसको ये पैरों के तले रोंद के बैठे हुए हैं अपने। ठीक है। और वहां पे किसी हकूक की हक की बात ये नहीं कर रहे हैं। अवाम जो है इस वक्त, आप देखें कुदरत का निजाम क्या है। आप कहते हैं ना आप के अल्लाह की लाठी बेवाद होती है। ये आ गया, ये जो सैलाब आया, इसने उन वडेरों को एक्सपोज कर दिया, उन चौधरियों को एक्सपोज कर दिया जो अपनी जमीनें बचाने के लिए गरीब के खेतों खलियानों के ऊपर पानी जिन्होंने छोड़ा है। अब उनकी खैर नहीं है। वो अब जरा इंतजार करें, ये पानी नीचे उतर जाए। ये लाखों के लोग हैं जो इस वक्त भूख और प्यास में बैठे हैं और वो अपने मुस्तकबिल के बारे में सोच रहे हैं। ये आप देखें, ये जमीन इसलिए तर हुई है कि उनके आंखों के सामने जो अंधेरा था, उनके दिमाग में कोई वो नहीं थी, तो वो अल्लाह मियाँ ने उनको एक ऐसी झटका दिया है कि अब उठो और अपने हकूक के लिए इनकी गिरबान पकड़ो। ये कौन होता है चौधरी, ये कौन होता है वडेरा, ये कौन होता है जो आप तुम्हारी जमीन के ऊपर पानी छोड़ता है और बंद तोड़ता है और पानी का रुख इधर मोड़ दो, पानी का रुख उधर मोड़ दो। ये आपको मैं बता दूं, आज जो फैसला हुआ ना कि जी एग्रीकल्चर इमरजेंसी और क्लाइमेट इमरजेंसी, जी नहीं जनाब, नेपाल से ज्यादा बड़ी इमरजेंसी यहाँ पे आने जा रही है,
کیونکہ آپ کو جو غذائی قلت کا اور اس کا سامنا کرنا پڑے گا. دیکھیں اب پاکستان کے اندر جو ہے نا پاکستان کی ماشاءاللہ بڑی زبردست قسم کی مسلح افواج ہے، لیکن یہ کرائسس بیونڈ کمپریہنشن ہے. ٹھیک ہے، آپ جو ہے نا وہ لاکھوں کی تعداد، یعنی 10 لاکھ ہوگی ہماری یہاں ساری سیکورٹی فورسز کو ملا لیں، پولیس پیرا ملٹری جتنی بھی آپ ملا لیں 15-20 لاکھ ہوگی. بھائی یہ جو کرائسس ہے یہ تو 40 لاکھ تو حکومت خود کہہ رہی ہے کہ لوگ نو یہ فخر بھائی یہ کروڑوں کی تعداد میں ہے، یہ ملینز میں ہے، یہ جو لوگ بے گھر ہوئے ہیں. تو پھر آپ مجھے بات بتائیں کہ میں نے دیکھا ہے کہ سیلاب زدہ علاقوں میں فوجی جوان جو ہیں وہ اپنی قوم کی غریبوں کی مدد کر رہے ہیں. ایک سلسلہ جو تھا وہ جڑ گیا ہے. اب اس کو جو بھی سبوتاج کرے گا، یعنی ایک سلسلہ جو ٹوٹا تھا، اب اس کو مزید اگر آپ کوئی جو ہے نا کنٹینیوٹی کی جو بات کرتے ہیں اور ایکسٹینشن کی باتیں کرتے ہیں، تو آج یہ جو قدرتی آفت کی وجہ سے ہمارے فوجی جوان جو ہیں وہ جا کر عوام کے ساتھ جڑ گئے ہیں اور ان کی مدد کر رہے ہیں، تو اس رشتے کو دوبارہ جو توڑے گا وہ سب سے بڑا اس ملک کا غدار ہے. پھر اور جیسے آپ نے بات کی کہ ٹائم از اپ ناؤ، آپ کو آرمی چیف بننا تھا، آپ بن گئے. آپ کے پاس 3 سال کا ٹائم تھا، آپ نے انڈیا کو سبق سکھا دیا، آپ نے وہ کر لیا. بٹ ہیونگ سیڈ دس آل، جو 9 مئی کا معاملہ ہے، جو 26 نومبر کا معاملہ ہے، اس کے اوپر تو عدالتی کمیشن بنے گا. نہ عمران خان جج ہے، نہ عمران خان ایگزیکیوٹر ہے، ٹھیک ہے، نہ وہ کسی کو پکڑ کے کہہ سکتا ہے کہ جی اس کو الٹا لٹکا دو، اس کو پھانسی پہ لٹکا دو. یہ تو جب معاملہ کھلے گا، جیسے حمود الرحمان کمیشن کی کا حوالہ دے رہے ہیں، اسی طرح سے یہ اس طرح کے کمیشن جب بنیں گے تو یہ جو قتل عام ہوا 26 نومبر کو اور یہ جو ڈاکہ ڈلا 8 فروری کو، دیکھیں کمشنر کا بیان تو اپنی جگہ پہ موجود ہے جس کا آج بھی عمران خان نے ذکر کیا، اور اس میں کس کے آپ نے تمام ادارے، جس سے اگر ادارے پاکستان میں انصاف ہی نہیں ہوگا تو آپ مجھے بتائیں یہاں پر کون سرمایہ کار آئے گا؟ اور جب معاشی استحکام کیسے آئے گا؟ سیاسی استحکام سے. اور بھائی سیاست میں کون لوگ ہیں؟ پاکستان کی عوام ہے. آپ دنیا میں چلے جائیں، انڈونیشیا میں بھی اللہ کی مخلوق ہے، نیپال میں بھی اللہ کی مخلوق ہے، سری لنکا میں بھی اللہ کی مخلوق ہے، یورپ میں بھی اللہ کی مخلوق ہے. اور بھائی ان کے بنیادی حقوق تو سب کے ایک جیسے ہیں نا، خواہشات اور ہر چیز تو ایک جیسے ہے. وہ کوئی ہوائی مخلوق تو ہے نہیں کہ آسمان سے الگ سے اتار دیا اللہ تعالیٰ نے. تو آپ اس چیز سے ابھی بھی سبق حاصل نہیں کریں گے. اٹ از ٹائم کہ آپ یہ بے بنیاد جعلی جھوٹے مقدمات جو اپنے معصوم عوام کے اوپر بنائے ہوئے ہیں ان کو فوری طور پر عدالتوں کے اوپر سے پریشر کو ختم کریں اور ان کو بحال کریں، ورنہ کل کو آپ کے پاس پھر ٹائم نہیں ہوگا. کیونکہ وہ کہتے ہیں نا، پاکستان میں ایک نعرہ لگا تھا، آپ نے دیکھا، ساڈا حق ایتھے رکھ. وہ یہ نعرہ جو تھا نا، یہ انڈونیشیا بھی پہنچ گیا، یہ بنگلہ دیش میں بھی پہنچ گیا، یہ نیپال میں بھی پہنچ گیا. وہاں پہ بھی انہوں نے کہا ساڈا حق ایتھے رکھ. اب جدھر سے یہ نکلا ہے میرے خیال میں یہاں پہ جس دن یہ ساڈے حق والی بات آ گئی، ٹھیک ہے نا، آپ تو ایکسپلائٹ کر رہے ہیں کس چیز سے کہ جی لوگ مہنگائی میں پس گئے ہیں، قتل عام آپ نے معاشی کر دیا عوام کا، بجلی کے بلوں میں، گیس کے بلوں میں، کہ آئی ایم ایف کو آپ نے ملک کا سارا معاشی نظام میں آئی ایم ایف کے سپرد کر دیا. تو آپ نے تو ملک کی فائنینشیل سوورینٹی کا سودا کر دیا. ابھی آپ نے معدنیات کا سودا کر دیا، آپ نے ملک کا ایئرپورٹ جو ہے اس کا سودا کر دیا. اور بھائی یہ کون ہے؟ یہ ان کے اپنے سارے میلات اور دولت کہاں پڑی ہے؟ اس کا تو ایف بی آر کبھی ان سے پوچھتا نہیں ہے. ذرا لٹکائے نا الٹا ان کو اور ان سے کہیں کہ یہ تمہاری بیرون ملک جائیداد کدھر ہے. انہوں نے تو جہاز میں بیٹھنا ہے اور یہ دبئی بھاگ جائیں گے فوری طور پر، کیونکہ وہ دبئی کے ساتھ ایگریمنٹ ہو گیا کہ ویزا کی ریکوائرمنٹ نہیں ہے. آپ کو پتہ ہے مثال موجود ہے، اسحاق ڈار صاحب سرکاری دورے پہ نکلے تھے اور ادھر سے سیدھے لندن پہنچ گئے تھے. تو یہ تو ان کے طیارے یہ تیار ہوں گے اور یہ اس میں بیٹھ کے بھاگ جائیں گے. ابھی جو ہے نا یہ کہتے ہیں، یہ کیوں انہوں نے سینسرشپ کی کہ نیپال کی خبر کوئی نہ ڈسکس کی جائے، انڈونیشیا کا نہ کیا جائے. خوف آ رہا ہے نا، کیونکہ یہ کہتے ہیں او ادھر سے آنکھیں بند کر لو، ادھر سے آنکھیں بند کر لو، مجھے نہیں کچھ پتا، مجھے نہیں کچھ پتا کیا ہو رہا ہے باہر، اچھا مجھے نہ کچھ بتاؤ، میرا سکون برباد نہ کرو. تو لوگ جو ہے نا ہاتھ میں ڈنڈے سوٹے لے کے اور خالی ہانڈیاں لے کے جب سڑکوں کے اوپر ہوں گے
तो इनका टीन ऐसा बजने वाला है कि फिर मैं आपको बता दूं कि जो हमारा इदारा है ना फौज, उस दिन तो 26 नवंबर को आ गया था इनको बचाने के लिए, इस दफा वो भी इसी तरह से नेपाल की तरह साइड पे होके खड़े हो जाएंगे और वो कहेंगे ले लो अपना हक, और ये कहेंगे रखो साडा हक जी। ये काम उसकी वो आगे इमरान खान देखें, आज किसी ने सोशल मीडिया पे एक इमरान खान की हिकमत अमली के हवाले से अच्छी बातें की, लेकिन देखें लीडर वो नहीं है जो अपने लोगों को मरवा कर अपनी सियासत चमकाए। लीडर वो है कि वो उनके लॉन्ग टर्म जो उनका मामला है, ये 70 साल से पाकिस्तान के अंदर जो मामला है, ये सिर्फ एक जगह पर लोगों को जान से उनको खा के वो तो चले गए बेचारे, लोग तो शहीद हो गए इमरान खान के नाम पर, उसकी तस्वीर को गले लगाकर लोगों ने गोलियां सीधी सीधी खाई, शहीद हो गए। अब अल्लाह ताला की का निज़ाम हरकत में आ चुका है और अभी भी सुधरने का टाइम है। ये मैं आपको बता दूं कि देखें, या तो वो जो है ना आपका आइन रिट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट की बात आपको करने नहीं देता जी। ये मामला अगर इसका नोटिफिकेशन का मामला या ये 5 साल का मामला अगर असल देखें ना बात उसी तरफ, क्योंकि असल लड़ाई तो वहीं पे हो रही है 2 साल 5 साल। तो फखर भाई पहली बात तो ये है कि एक एक्सटेंशन तो पहले ये ले चुके हैं, क्योंकि और ये पाकिस्तान की तारीख के पहले लेफ्टिनेंट जनरल हैं जो रिटायरमेंट के बाद उनको आर्मी चीफ बनाया गया। तो पहली एक्सटेंशन एक तो लेके उनको रिटायरमेंट होनी थी उनकी 25 नवंबर को, उसको पीछे रिटेन करके और ये सब कुछ किया गया। अब ये बज़िद हैं कि अगले 5 साल भी इनको दिए जाएं और फिर उसके अगले 5 साल भी दिए जाएं, क्योंकि आखिरी जो कैप लगा हुआ था एज का 64 का वो भी खत्म कर चुके हैं। ये इस 26वीं गैरानी तरमीम की आड़ में सारा कुछ वो खत्म किया जा चुका है। तो इनके इरादे तो अभी तक ऐसे नहीं है। तो मैं ये आपसे पूछना चाह रहा हूं कि इनको कौन समझाएगा? देखें, अगर इनके समझने के लिए ये मिसाल इतनी वैलिड है आज कि जगह जगह पे बता रहे थे ना, फलाना बंद उड़ा दो, पानी को रास्ता दे दो, फलाना बंद उड़ा दो। अब ये पाकिस्तान का मौजूदा निज़ाम जो है, इसने अपने इर्द गिर्द इतने बंद बांध लिए हैं कि ये जिधर से भी अवामी सैलाब को या इनकलाब को रोकने की कोशिश करेंगे तो वो अब रुकेगा नहीं, ना तो वो डाइवर्ट होगा, वो अब रुकेगा नहीं। उसका रुख जो है ना वो सीधा इस्लामाबाद की तरफ आएगा। अभी मैं आपको ये बात बता दूं कि जिस तरह ये जो सारे मामलात मैं आपको बता रहा हूँ ना, तो देखें हमारी जो मतलब है कि मुसल्लह अफवाज है, वो ऐसा नहीं है कि वो अवाम में कहीं नहीं रहते, ठीक है ना। वो 10 लाख हों, 20 लाख हों, रिटायर्ड हों, एक्स हों, वो पूरे मुल्क में उनका ताल्लुक आम शहरी सिविलियंस के साथ है। तो ये तो पल्स आ रही है कि हम कुछ डिलीवर नहीं कर सके, और उस वक्त जो कुछ हुआ जो आपने बताया तो वो तो हो गया, ठीक है। अब ये मतलब नहीं है उसका कि अब मजीद जो है ना इसको वो करें, क्यों कि आप कुछ डिलीवर ही नहीं कर सके। आप अभी देखें, अभी आपके लिए एक नई सूरत हाल खड़ी हो गई है। अभी ये जो कतर के ऊपर इजराइल ने डायरेक्ट हमला कर दिया है, और अभी कतर का मुतालबा ये है कि सारे मिलकर इसका बदला लें। अब कतर के पास राफेल तैयारे भी हैं, उसके पास अमेरिकी F-15 भी हैं, फिजाई हदूद जो है वो जॉर्डन की इस्तेमाल हुई, फिर सऊदी अरब की इस्तेमाल हुई, ठीक है। तो बात कहने की ये है कि अमन को तो इजराइल ने सबूताज कर दिया, ठीक है। और इसका मतलब ये है कि अगर हमास जिसको वो दहशतगर्द कहते हैं, अगर हमास जिसको वो दहशतगर्द कहते हैं, फलस्तीनी अवाम जिनके वजूद को वो यकसर खत्म करना चाहते हैं, जिसका जेनोसाइड हो रहा है, ठीक है, उनको फलस्तीनी अवाम से यहूदियों को खतरा, वहां की इजराइल को खतरा, और वो कहते हैं जी इनको बिल्कुल खत्म, इनका मलिया मेट कर दे, इनका नामो निशान ना रहे।
तो हम तो फिर न्यूक्लियर पावर हैं भाई। ग्रेटर इजराइल, मक्का और मदीना जो है उसके साथ पाकिस्तानियों की और पाकिस्तान की बड़ी एक अटैचमेंट है। तो वो जो ग्रेटर इजराइल का मंसूबा बना के बैठे हुए हैं, जिसका हमने बरमला कह दिया कि ग्रेटर इजराइल जो है पाकिस्तान कतई इस तरह नहीं होने देगा और इस मंसूबे की मजम्मत करता है। तो आप क्या समझते हैं कि आज अगर आप कतर के ऊपर मिसाइल लगे, ईरान पे लगे, तो कल पाकिस्तान पे इस तरह का हमला नहीं हो सकता? बिल्कुल होगा। होगा जी। ये मेरी बात आप लिख लें। मैं आपको बता रहा हूँ कि ये जो डिप्लोमेटिक कोर को मैं कवर करता रहा हूँ, मैं आपको बता रहा हूँ कि चाहे वो देखें, जब सोवियत यूनियन अफगानिस्तान में घुस गया तो अमेरिका के जो मिडल ईस्ट में आने के अज़ाइम थे वो थोड़ी देर के लिए रुक गए थे। और जैसी सोवियत यूनियन अफगानिस्तान से निकला और उसके बाद आपको पता है 1990 में इराक ने 1989 में इराक ने कुवैत पे हमला कर दिया और गल्फ वार 1 जो थी उसके बहाने अमरीकी अफवाज मिडल ईस्ट में आकर बैठ गई। वो दिन है और आज का दिन है, वो वहां पर है। उन्होंने क्या किया? उन्होंने पहले ईरान इराक वार दोनों को कमजोर किया, फिर सद्दाम हुसैन इराक के ऊपर हमले किए, उसकी फौज को डेसिमेट किया, उसके बाद वो बैठ गए। फिर अफगानिस्तान लीबिया का किया इस दौरान 2003 में आप देखें कि क्या कुछ नहीं हुआ। लीबिया, इजिप्ट, सीरिया और ये तमाम ममालिक की मिसाल आपके सामने है। तो वो क्या कर रहे हैं? वो ये कर रहे हैं कि ये हमारा ओरिजिनल आबाओ अजदाद का जो सरजमीन है, हमने तो उधर जाके कब्जा करना है। ये ग्रेटर इजराइल है, ठीक है। और ये जो कोई भी ताकत हमारे इर्द गिर्द होगी, हमने उसको खत्म करना है। वो वन आफ्टर अनदर एक एक मुल्क को बिल्कुल आइसोलेट करके उसको टारगेट कर रहे हैं। और ये आप मुझे बताएं कि ये आप फिर देख लेना कि फिरौन के घर में ही मूसा पैदा हुआ था ना, ठीक है ना। मैंने आपको कहा था जो अपने आप को ताकतवर समझते हैं ना, तो जो ताकत का मरकज होता है वहीं से एंटी ताकत का बंदा जो है ना वो भी निकल के आ जाता है। तो जलजला जमीन के अंदर से ही आता है जी, आप देख लें। तो ये इनका अभी बेहतरीन टाइम है कि ये जो है ना इस हकीकत को समझ जाएं और वहां से जो है ना 28 नवंबर को बाय बाय एंड टाई टाई करें और इज्जत से चले जाएं। मुशर्रफ को जब ये बात समझ आ गई तो मुशर्रफ ने कहा अच्छा ठीक है जी, मुझे तो आप गार्ड ऑफ ऑनर दें और मैं तो जाता हूँ। तो इम्पीचमेंट का मामला था उसकी भी, इनका भी जो है ना ऐसा ही मामला है। आई डोंट नो कि इंसान अपना मुकद्दर अपने अमाल के जरिए से लिखता है, बिल्कुल लिखता है, ठीक है ना। अगर आपने किसी का हक मारा है तब भी उसके लिए अकाउंटेबल है, किसी को कत्ल किया है तब भी आप अकाउंटेबल हैं। तो खून तो पीछा करता है, वो छोड़ता नहीं है। बिल्कुल तो ऐसा ही है। ख्याल है कि हमने शुरू इमरान खान के बयान से किया था, तो उसी के हवाले से मैं आपको ये कहना चाहता हूँ कि इमरान खान जो है ना वो ग्रेजुअली उनकी भी अडियाला जेल से एग्जिट स्ट्रेटेजी सामने आ रही है और ये जो निज़ाम है जाली, इसके भी खात्मे की स्ट्रेटेजी जो है ना वो हमें सामने आती हुई नज़र आ रही है। ये एक तरीके से हो रहा है। पाकिस्तान में नेपाल जैसा क्योस जो है नहीं होना चाहिए। बेहतर ये है कि जो जिन इदारों को आपने गैर मौसर और वहाँ पे कठपुतलियाँ बिठा दी हैं उनको फौरी तौर पर गैर फाल कर दें, तो इसी में बचत है। वरना आप ये चाहते हैं कि जनाब केपीके से एक लहर उठे, ठीक है, और उधर से भाई आपने बहुत अच्छी बात की है। आप यहाँ पे मैं भूल ना जाऊं, देखें बात ये है कि जो आइन बनाते हैं, जमहूरियत, आइन, पार्लिमानी निज़ाम, आइन के नीचे फिर हमारे इदारे हैं, अदलिया है, इंतजामिया है और मुकन्ना है जिसे पार्लियामेंट कहते हैं। अदलिया बुनियादी तौर पर एक सेफ्टी वॉल्व है। अदलिया को क्यों इतना तगड़ा किया गया है? आइन लेजिस्लेचर क्यों इतना तगड़ा करते हैं? मगरबी मुल्कों में भी, हमारा अपने इस्लामी निज़ाम में भी अदलिया, काजी को बहुत तगड़ा किया गया, मुनसिफ को। वो इसलिए कि वो एक सेफ्टी वॉल्व है, वहां से लोगों को इंसाफ मिलता है, दुखों का मदावा होता है। इन्होंने वो सेफ्टी वॉल्व को बिल्कुल मस्मार कर दिया और हमारे निज़ाम इंसाफ को, जो आप कह रहे हैं ना कि ये अंदर ही अंदर जो चीजें पकती हैं,
وہ ویسا نہ ہو جیسا کہ نیپال میں ہوا، بالکل ویسا نہیں ہونا چاہیے، لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ جو اس سارے جعلی نظام کے ذمہ دار ہیں، اور یہ جعلی بھی نہیں، فسطائی نظام کے، ان کو سین سے غائب کیا جائے، اور اس کے بعد واپس لوٹ پیچھے کی طرف ہے گردش ایام تو کانسٹیٹیوشن کی طرف جائیں اور عدلیہ کو ریسٹور کریں، کیونکہ یہاں پہ تو چیف جسٹس آپ کا ڈمی، چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ ڈمی، یعنی کہ امپورٹڈ لا کے آپ نے بٹھا دیے اور آئین کو آپ نے مسمار کر دیا، پورے عدالتی نظام کو مسمار کر دیا، جو جس کو کانسٹیٹیوشن پروٹیکٹ کرتا ہے. تو یہ سارا جڑیں تو یہ خود کھوکھلی کر کے اور یہ لاوا تو خود پکا رہے ہیں. دیکھیں آپ مجھے بتائیں، جب حضرت عمر رضی تعالیٰ دائرہ اسلام میں داخل ہوئے تو کیا انہوں نے جنگیں نہیں لڑی؟ جب وہ خلیفہ بنے تو انہوں نے کیا کہا کہ اگر میں قرآن اور سنت کے مطابق چلوں تو میری اطاعت کرنا، اور اگر میں نہ کروں تو میری رہنمائی کرنا. تو یہ دعوے کرنا کہ میں خدا ہوں، ٹھیک ہے، اور میں قرآن اور سننا اس سے میں وہ ہوں. آپ کے آئین کے پریمبل میں سب سے پہلے قرآن ہے. جب آپ نے آئین کو کاغذ کا ٹکڑا بنا کر اسے پھاڑ کر ردی کی ٹوکری میں پھینک دیا ہے، تو پھر تو آپ اس کے اندر جو قرآن اور سنت کا ذکر ہے اس کے ساتھ بھی نعوذ باللہ اس طرح کا برتاؤ کر رہے ہیں. اسی لیے تو عمران خان بار بار یہ بات کہہ رہے ہیں کہ اخلاقیات ہی ختم کر دی ہیں آپ نے. مورل اتھارٹی آپ کو چاہیے. وہ کس بات کی بات کر رہے ہیں؟ آپ کو مورل اتھارٹی کہاں سے آتی ہے؟ آپ مجھے بتائیں، جب مسلمان یورپ میں داخل ہوئے، طارق بن زیاد نے کشتیاں جلا دی، تو وہاں پر جو لوگ رہتے تھے اسپین کے اندلس میں، اس وقت لوگوں کو کس چیز نے اٹریکٹ کیا تھا؟ نظام انصاف نے اٹریکٹ کیا تھا. جب مسلمانوں نے وہاں پہ جا کے انصاف کا نظام رائج کیا تو لوگ جوک در جوک اسلام کے دائرے میں داخل ہوئے، اور ان کے اوپر جو سیاہ دور تھا، وہ تو سیاہ دور میں رہتے تھے. they were living in dark ages. یہی کوڈ آف لائف جو ہے اسلام سے انہوں نے لیا، یہی ہیومن رائٹس انہوں نے خطبۃ الوداع جو تھا اس سے انہوں نے اخذ کیا ہے سارا کچھ. اور علامہ اقبال نے اپنی کتاب ریکنسٹرکشن آف اسلامک تھاٹ میں انہوں نے یہ بات واضح لکھی ہے کہ یہ کل اندھیروں میں رہنے والا مغرب تھا، اس نے کس طرح سے اسلام سے سارا کچھ سیکھ کر اور اس کو اپنی اقدار اور اپنی ویلیوز جو ہیں اس میں کنورٹ کر دیا ہے. تو آج آپ بیٹھ کر کے یہ دعویٰ کریں کہ اسی لیے تو عمران خان نے کہا نا کہ آسین لا، یعنی کہ آپ اپنے ادارے کے قوانین کو نہیں مانتے، آپ کے خلاف کوئی ذرا سی بات کر دیں آپ اس کا کورٹ مارشل کر دیں، یا اس کے گھر والوں پہ ٹارچر کر دیں، یا آپ پولیس والوں کو کہہ کے چادر اور چار دیواری کا تقدس جو ہے وہ پامال کر دیں. کسی ماں بہن کی عزت سیف نہیں رہے، اس لیے کہ جناب کیونکہ آپ کے اقتدار کو کوئی چیلنج نہ کر سکے. مجھے پہلے بتائیں بھائی، پھر ہم سجدہ کس چیز کا کرتے ہیں؟ پھر ہم مسلمان کس چیز کے ہیں؟ ہم لا الہ الا اللہ کا کلمہ پڑھ کر ہم اسلام کے دائرے میں کیسے داخل ہوتے ہیں؟ بھائی جب آپ کو یہ کہہ دیا، دیکھیں چاہے بندہ باپ ہو، چاہے بندہ وزیر اعظم ہو، چاہے وہ ایئر چیف ہو، نیول چیف ہو، آرمی چیف ہو، کسی بھی جگہ پہ اس کے پاس اگر قائدانہ ذمہ داری ہے تو اس نے سب سے پہلے اپنی ذات کی نفی کرنی ہے. کیونکہ دین آپ کہتے ہیں کہ جی مجھے تو اللہ تعالیٰ نے یہ ذمہ داری دی ہے، تو پھر اللہ تعالیٰ نے ذمہ داری کہ آپ اپنی ذات کے لیے سارا کچھ لوٹیں اور لوگوں کو آپ ماریں، پھر اس کی اکاؤنٹیبلٹی ہے. تو بات لمبی ہو گئی، لیکن میں آپ کو یہ بات کہنا چاہ رہا تھا کہ یو کانٹ فائٹ دی نیچر. آپ کے دماغ میں حکمرانی اور فرعونیت بس جاتی ہے تو پھر آپ نے اللہ تعالیٰ کو اپنے مد مقابل کر لیا، تو پھر اس کے بعد تو قبرستان بڑے پڑے ہیں. مسولینی کی مثال ہے، لوگ ہٹلر کی دیتے ہیں، لوگ فرعون کی دیتے ہیں، لوگ پتہ نہیں کس کس کی دیتے ہیں. ٹھیک ہے، تو یور ٹائم از اپ. قبرستان بھرا پڑا ہے جی ایسے ناگزیر لوگوں سے. جی ناگزیر لوگوں سے بھرے پڑے ہیں نا. میں یہی تو آپ سے کہہ رہا ہوں کہ یہ نظام اللہ ہے. اگر اللہ تعالیٰ، آپ نے کبھی دیکھا ہے اللہ تعالیٰ کے نظام میں کوئی تبدیلی آئی ہو؟ ٹھیک ہے، وہ یہ ضرور کہتا ہے کہ صبح ہوگی، صبح کے فجر کی نماز کی تیاری کر کے نیت کر کے لیٹو، کیونکہ صبح ہوگی، روشنی ہوگی. اندھیرا جو ہے
جس میں میں اور آپ سوتے ہیں یا ساری دنیا اسی طرح سے اس پروسیس سے گزرتی ہے، تو وہ اندھیرا جو ہوتا ہے نا، وہ آپ کو روشنی میں جانے کے لیے آپ کو اس میں آپ تھاٹ پروسیس سے گزرتے ہیں کہ میں نے صبح روشنی ہوتے ہی جو ہے نا کیا چیز تلاش کرنی ہے. اندھیرے آپ اس نظام قدرت کو چیلنج کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، آپ یہ سمجھ ہی نہیں رہے ہیں کہ کل آپ جو تھے وہ ضیاء الحق صاحب جو تھے نا، جنرل ضیاء الحق، تو وہ کسی اللہ لوگ کے پاس جاتے تھے تو ان کو انہوں نے آفر لگا دی کہ آپ بتائیں آپ کو، میں آپ کو بہترین گھر دیتا ہوں، پلاٹ دیتا ہوں، کہاں چاہیے. ٹھیک ہے، تو انہوں نے آگے سے اس کو جنرل ضیاء الحق کو کہا کہ تم جس اللہ نے تمہیں آرمی چیف بنایا ہے، کیا تمہیں پتا تھا جب تم جانگیے میں پھرتے تھے، کچے میں پھرتے تھے، تم آرمی چیف بنو گے؟ تو جس اللہ نے تمہیں آرمی چیف بنایا ہے وہی اللہ مجھے پلاٹ بھی دے گا، گھر بھی دے گا. تو میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کو اتنی ملک کی ہر طرف سے جو ہے نا، دیکھیں انسان کو دعا لینی چاہیے، آہا نہیں لینی چاہیے. میں نے ٹرکش لوگوں کے ساتھ کام کیا تو وہ مجھے ایک دن پوچھنے لگے کہ جب پاکستان آئے تو وہ کہنے لگے کہ یار اس کا کیا مطلب ہے. تو میں نے کہا اس کا مطلب ہے کہ کیا حال ہے، ٹھیک ہے، بل ہو. تو اچھا، تو میں نے کہا جی کیوں، آپ نے یہ کیوں پوچھا؟ اس نے کہا ہمارے ادھر جو ہے نا اس کا مطلب ہے لعنت ہو. ٹھیک ہے، تو وہ کیونکہ زبان کا بیریئر تھا تو وہ جب کسی سے ڈیل کرتے تھے تو وہ کہتے تھے یار اس کو یہ مطمئن ہو گیا، اس کی تسلی ہو گئی. میں اس سے پوچھتا تھا ہاں بھی تسلی ہو گئی، تم خوش ہو؟ تو وہ کہتا تھا ہاں جی خوش ہوں. تو میں نے ان سے پوچھا کہ بھئی آپ یہ کیوں پوچھتے ہیں؟ کہتے ہیں میں یہ اس لیے پوچھتا ہوں کہ یہ میرے جانے کے بعد مجھے کوئی بددعا نہ دے دے. ٹھیک ہے نا، کہ میرے ساتھ زیادتی کر دی اور یہ کر دیا، حق مار دیا میرا. اینی ہاؤ، کہنے کا میرا مقصد یہ ہے کہ ہم یار صرف جو ہے نا اگر کسی کی آواز ہم بنتے ہیں یا ہم کوئی بات کرتے ہیں تو یہ ملک ہمارا ہے. اس ملک میں چاہے آرمی چیف ہو، چاہے انٹیلیجنس چیف ہو، چاہے کوئی بھی کوئی غلطی کرے گا تو وہ بیٹھے سامنے مجھے قائل کر لے یا میں اس کو قائل کر لوں. یہ نہیں ہو سکتا کہ جناب صابر شاکر صاحب کوئی بات کریں تو پتہ چلا 10 مقدمے ان کے اوپر غداری کے کر دیے گئے. ٹھیک ہے، کوئی سیاستدان کوئی بات کرے تو پتہ چلا بھائی یہ گھر ہے ہمارا، ہم گھر میں کہیں پہ ایک دیمک لگ رہی ہے، کہیں پہ خرابی آ رہی ہے، اس کو پوائنٹ آؤٹ کر رہے ہیں تو اس خرابی کو دور کرنا ہے. تنقید کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ آپ نالائق ہیں. تنقید کا مطلب یہ ہے کہ ایک ایسی چیز جو آپ کے صرف نظر سے ہے، آپ کی نظر میں نہیں ہے، آپ کے نوٹس میں نہیں ہے. تنقید مین ٹو برنگ سم تھنگ انٹو یور نوٹس. یس آف کورس. ٹھیک ہے، عمران خان نے آرمی چیف تھوڑی بننا تھا، نہ ہی عمران خان نے آگے آرمی چیف بننا ہے. ٹھیک ہے، لیکن آپ کیسے جاتے ہیں؟ آج میرے اور آپ کے بچے جو ہیں وہ جوان ہو گئے ہیں. کل میرے والد صاحب جو تھے وہ زندہ تھے، آج نہیں ہیں. میں ان کی جگہ پہ آیا ہوں، میں بھی نہیں ہوں گا، کل میرے بیٹے اولاد ہوگی. اسی طرح یہ نظام ہے. وہ آپ کہتے ہیں جناب میں نے 3 سال، اس کے بعد میں نے 5 سال، اس کے بعد میں نے تایات، مطلب ہے کہ جب تک میری موت نہیں ہوتی. تو وہ جو آپ کو یاد ہے ڈی جی آئی صاحب جو پرانے تھے، ندیم انجم، جی ہاں، انہوں نے جب ارشد شریف کی کو انتہائی ظالمانہ طریقے سے قتل کیا گیا اور وہ ان سے سوال ہوا تو انہوں نے کہا میرے سامنے عمران خان نے جنرل باجوہ کو کہا کہ آپ تایات آرمی چیف بن جائے. آف کورس، مطلب مجھے ایک بات آپ بتائیں کہ آپ بندوق کی نوک کے اوپر جو ہے نا، آپ کو بندوق دی ہے کہ بھائی دشمن کی طرف پھیر کے رکھو، آپ وہ بندوق اپنے وزیر اعظم کے سامنے موڑ دیں گے اس لیے کہ آپ کو ایکسٹینشن چاہیے. ٹھیک ہے، باہر میں گیا پاکستانی، باہر میں گیا پاکستان کی معیشت، باہر میں گئی پاکستان کی تجارت. آپ کو صرف جو ہے نا وہ چاہیے کہ بس ہم اقتدار سے جڑے رہیں. ٹھیک ہے، somebody told me about جنرل باجوہ کہ میں اب اسلامی ملک کا نام نہیں لینا چاہتا کیونکہ پھر جرنلسٹک ایتھکس میں وہ بات آ جاتی ہے. لیکن نظام اس کو آپ یہ کہنے مبینہ طور پر، مجھے ایک صاحب نے بتایا جن کا پاکستان کے نیشنل سیکیورٹی کے معاملات سے تعلق تھا، انہوں نے یہ بات کر دی کہ جی اسرائیل کو تسلیم کرنے کے لیے ایڈوانس $3 ارب دے دیے گئے تھے عمران خان کے دور میں، پیسے ایڈوانس پکڑ لیے. ٹھیک ہے نا، تو کہنے کا میرا مقصد یہ ہے کہ
बाला बाला सब कुछ हो रहा है। यार खुदा के वास्ते, ये इस वक्त इस मुल्क की जो मेजॉरिटी जो है ना वो 60% नौजवान है। नेपाल वाले कहते हैं हमारी आबादी 3 करोड़ की है और आपकी आबादी 25 करोड़ की है, 60% आपके नौजवान है। सोशल मीडिया का इनकलाब आ चुका है, सारी दुनिया सोशल मीडिया को अब देख रही है। सोशल मीडिया अब एक ऐसा आईना है, आप इधर से बंद करेंगे तो उधर से कोई दिखा देगा, उधर से बंद करेंगे तो उधर से कोई दिखा देगा। अब तो कोई अयाशी कर रहा है अवाम के टैक्स के पैसे के ऊपर, तो कोई ना कोई तो दर्द दिल रखने वाला जो है ना वो कहीं ना कहीं से वो शुरली छोड़ देगा एंड यू आर एक्सपोज्ड। जो नेपाल में हुआ है यहाँ पे भी लोगों के इधर आ गए मामला, लोग अपने आप को भी मार रहे हैं, अपने बच्चों को भी मार रहे हैं, ठीक है। लोग पानी में कूद के मर रहे हैं, कोई पता नहीं किस तरह मर रहा है। यार यकीन करें कि दिल बहुत दुखता है ऐसी बातें। मैं आपको बता रहा हूँ कि अल्लाह की कसम मेरे पास साबिर कोई होना खजाना तो मैं लेके चौकों पे बैठ जाऊं और जहाँ पुलिस के नाके होना तो मैं वहां पे वो खजाना जो है ना लोगों में तकसीम कर दूं कि ये आपकी अमानत है, ये लें। भाई नजर आ रहा है कोई सफेद पोश है, किसी के आगे हाथ नहीं फैलाता, ठीक है ना। और आप देखें कि मतलब है कि आप देखें ये जो सारा कुछ है ना जिसको हम इकोनॉमिक कोलैप्स कह रहे हैं ना, देखें सैलाब से काम करोड़ों में, क्राइम लाखों में हो सकता है, हजारों में हो सकता है, अस्मत दरी, डाके, चोरी, ये वो उसके ऑफशूट्स हैं, ये जो सैलाब आया है। और आप ये देखें कि कितनी जबरदस्त आपको फार्मूला दिया हुआ है कि यार आप अपने साथ घरों से पूछ लें आप भूखे तो नहीं है, आप इधर से पूछ लें आप भूखे तो नहीं है, आप किसी की मदद कर दें, ठीक है। और अगर कोई चोरी का सोच रहा है और आपने उसको मदद कर दी तो वो उस जुर्म से बच गया, तो उससे क्या होगा, क्राइम रेट कम होगा, लोग नेगेटिविटी कम होगी, लोग नहीं जाएंगे उस तरफ। सर ये तो फखर भाई बातें जो है ना ये तो है सोचने वाली और करने वाली, लेकिन अगर इंसान का टारगेट ही इक्तदार, इख्तियार, ओहदा, एक्सटेंशन, फिर एक्सटेंशन और फिर एक्सटेंशन, मैं आपको एक्सटेंशन दूंगा आप हमें बचा के रखें, तो इसका बुनियादी अगर हम करें कंक्लूड तो इसका मतलब है ये कह रहे हैं कि जनाब अगले 10 साल 20 साल 15 साल ना मुझसे पहले बेहतर कोई आया इदारे में, ना आइंदा कोई आएगा और मैं ही सब कुछ हूं। और दूसरी तरफ एक खानदान को मुसल्लत करके कह रहे हैं कौम को कि बस ये खानदान है पाकिस्तान का मुकद्दर, बस यही है, इसके अलावा और कोई नहीं है। फाइनल बिल्कुल यही बात आप कह रहे हैं। देखें अभी सारे सूरत हाल का देखें ना, मैं आपके साथ हमें एक ऑलमोस्ट घंटे से ऊपर हो गया बातचीत करते हुए, और जो लोग हमारा प्रोग्राम देखेंगे जिन तक ये पैगाम जाएगा तो बुनियादी तौर पर हमारा उनके साथ एक ये डायलॉग है। ये नहीं है मैं बहुत साफी हूँ बड़ा, मेरी साफत का जरिया भी अवाम है, मैं उनके लिए बात कर रहा हूँ, तो आप भी वही काम कर रहे हैं। अब बात ये है कि जिस चीज में इमरान खान ने समंदर को पिरो दिया है ना कि ये आसिम लॉ चल रहा है, ठीक है ना, ये बहुत खतरनाक बात है। इसका मतलब ये है कि एक शख्स है जो ना आइन को तस्लीम कर रहा है ना कानून को तस्लीम कर रहा है, वो कहता है आपने नोटिफिकेशन जारी करना है या नहीं करना, आई एम कंटिन्यू टू रूल दिस कंट्री, ठीक है ना। तो मैं आपको बता दूं कि ये इक्तदार है, ये जितने भी सारे बैठे हुए हैं ना, इन्होंने इक्तदार के लिए इकदार मलियामेट कर दी है, जी हाँ, माशरे में इकदार जो थी ना वो ख़त्म कर दी है। तो अब फिर ये सोच लें कि जो जजेस साहिबान अवाम के टैक्स मनी के ऊपर 30-30 लाख रुपए की तनख्वाहें दे रहे हैं और ज़मीर फरोशी करके बैठे हुए हैं, और अगर वो ये समझते हैं कि मार्बल की दीवारें और ये जो चौकियाँ हैं ये इनको प्रोटेक्ट कर देंगी, उन्होंने समझ लिया है कि फौजी नाके पे खड़े होने वाला फौजी जो है वो एक बंदे के लिए अपनी जान कुर्बान करेगा, पुलिस वाला जो है ना वो
ये जाली जो सियासतदान है इनके लिए अपनी जान कुर्बान करेगा। भाई जिस दिन उसने ये सोच लिया ना कि मेरे बीवी बच्चों का क्या बनेगा, मैं किसके लिए जा रहा हूँ, ये सारे देखें आपको अलामतें नजर आने शुरू हो जाती हैं। ठीक है ना, मैं थोड़ी सी लाइटर मूड में कह दूं, वो आपके हाथ में खारिश होती है तो लोग कहते हैं इस हाथ में हो तो पैसे आते हैं, इस हाथ में तो जाते हैं, ये एक अलामत ही है ना। तो ये अलामत नजर आ गया आपको, चारों तरफ से आपको आ गया, करीब तरीन आपके नेपाल आ गया, और आप इस हकीकत से आंखें बंद करना चाह रहे हैं। आई थिंक मैं आपको ये बता दूं कि चाहे फौज का इदारा है, चाहे सिविलियन इदारे हैं, चाहे पुलिस का है, पैरामिलिट्री फोर्स का है, हर जगह पे ये बात अब आ गई है कि नाउ वी आर देयर इज ए बर्डन, और हमें इस बोझ से जो है ना छुटकारा हासिल करना है और आगे की तरफ। ये कंसेंसस मेरा ख्याल में हो चुका है, और ये मैं आपको बता दूं कि बेहतरीन किस्म का पाकिस्तान के पास वे आउट है। एक सियासी जमात जिसको पूरे मुल्क में पजीराई हासिल है, मैं कहता हूं इमरान खान को इक्तदार में आने दें, इमरान खान की कोताहियां होंगी, उसके वजीरों की कोताहियां होंगी, मैं सबसे पहले उसके ऊपर बात करूंगा। मैं आपको ये बता रहा हूं कि नून लीग और पीपल्स पार्टी ये आए अपनी जात के लिए थे, इन्होंने अपनी जात को बनाया, इनको आवाम से कोई वो नहीं था। आज ये बिल्कुल जीरो हो गए हैं, तो क्योंकि इनका कोई मुस्तकबिल नहीं है, ये कहते हैं कि हम ये 25 करोड़ आवाम को ले डूबे। ठीक है, बैठते हैं रोजाना एक मीटिंग करते हैं, वो एक इनका दानिश्वर है एहसन इकबाल साहब, ठीक है, अभी सैलाब को देख के वो कहते हैं पाकिस्तान 30 साल पीछे चला गया है। अभी परसों उन्होंने उड़ान पाकिस्तान का आगाज किया था। तो कहने का मेरा मतलब है कि ये शॉर्ट साइटेडनेस है, ठीक है ना। उनकी सुबह होती है, उनकी शाम होती है, और उसके अंदर इमरान खान होता है, ठीक है, और उसको राना सदामुल्लाह कहता है कि ओ इमरान खान, उसकी सियासत खत्म हो गई है भाई, ठीक है ना, शर्म भी नहीं आती है यार, बनते राणा पता नहीं कौन से राजपूत हो यार। चले तो फखर भाई यहीं पे हम प्रोग्राम खत्म करते हैं। आज हमारी काफी लंबी नशिस्त हुई है, तो कंक्लूजन मेरी तरफ से भी यही है कि ये हमारी जो गुफ्तगू है, अगर आप इसको पॉजिटिव में लेंगे, ये एक पल्स है, अवाम की राय है, क्योंकि हम अवाम में जाते हैं, हमारे अजीज व अकारब हैं, उनसे बातें करते हैं, दोस्तों से बातें करते हैं, और बगैर सिक्योरिटी के जाते हैं, तो हमारे साथ लोग दिल खोल कर बातें भी करते हैं। तो हमारा काम है आप तक पहुंचा देना, और अगर जनरल साहब तक ये बातें पहुंचे तो वो जरा थोड़ा सा गुस्सा निकाल के ठंडे दिल से सोचें, क्योंकि अगर अभी भी उनके पास वक्त है। मैं बस यही कहूंगा कि पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तानी अवाम पाइंदाबाद। पाकिस्तान जिंदाबाद और पाकिस्तानी अवाम पाइंदाबाद, और आइन की बालादस्ती इंशाअल्लाह, उसी में सबका भला है। इजाजत दीजिए जनाब, अल्लाह हाफिज।